अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज एक अहम केस ज़ेर समाअत था और वो केस था मरियम नवाज़ और कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर की सज़ाओं के ख़िलाफ़ अपीलों पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने आज इस केस की समाअत की। जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने ऐसे सवालात उठाए जिसका जवाब नैब के पास नहीं था। बुनियादी तौर के ऊपर वो 3 सवालात कौन कौन से हैं और तकरीबन 1.5 घंटे तक जारी रहने वाली इस अदालती कार्रवाई में क्या कुछ हुआ, ये तमाम तर तफसीलात हम आपको आज के इस वीलॉग में बताएंगे। तो शुरू करते हैं। अदालती कार्रवाई का आगाज़ आज दिन 1:14 पर शुरू हुआ, लेकिन उससे पहले 12:54 पर मरियम नवाज़ कमराए अदालत में मौजूद थी। उनके साथ लीगी रहनुमा भी थे, ख़ास तौर के ऊपर परवेज़ रशीद उनके साथ थे। दीगर लीगी रहनुमा कमराए अदालत में मौजूद थे। 1:14 पर अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब इस केस की समाअत हुई तो नैब के प्रोसिक्यूटर ने अपने दलाइल का आगाज़ किया और ये कहा कि मरियम नवाज़ के ऊपर असल जो इल्ज़ाम है वो मुआवनत का है। इस केस की अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ तो नैब के वकील की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि मरियम नवाज़ के ऊपर जो असल इल्ज़ाम है वो साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ को मुआवनत फ़राहम करने का है। तो इसके ऊपर कोर्ट ने सबसे पहला सवाल जो नैब के वकील से पूछा वो ये था कि आप हमें बताएं कि जब 1993 से लेकर 1996 तक ये लंदन की ये 2 फ्लैट्स ख़रीदे गए तो उस वक्त क्या मरियम नवाज़ का कोई किरदार था। तो इसके ऊपर नैब के वकील का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये मौक़िफ़ था कि मरियम नवाज़ के ऊपर जो असल इल्ज़ाम है वो ये है कि 2006 में जो ट्रस्ट डीड पेश की गई वो ट्रस्ट डीड फ़ेक है। तो इसके ऊपर फिर कोर्ट ने जो बुनियादी सवालात पूछे उसमें जो सबसे अहम सवाल था जस्टिस आमिर फ़ारूक की जानिब से पूछा गया। उन्होंने ये कहा कि नैब को सबसे पहले ये साबित करना पड़ेगा कि लंदन फ्लैट्स नवाज़ शरीफ ने ख़रीदे, और जब ये साबित हो जाए कि लंदन फ्लैट्स नवाज़ शरीफ ने ख़रीदे तो फिर उसके बाद नैब को ट्रायल कोर्ट में लंदन फ्लैट्स की मलकियत नवाज़ शरीफ के नाम जो अगर साबित हुई है तो उसके डॉक्यूमेंट्स दिखाने पड़ेंगे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये भी कहा कि हम मफरूज़ों के ऊपर नहीं जाएंगे, मरियम नवाज़ की मुआवनत का इल्ज़ाम बाद में आएगा। सबसे पहले इस बात को इस्टेब्लिश करना पड़ेगा नैब की जानिब से कि नवाज़ शरीफ ने ही दर हकीकत 1993 से 1996 तक ये लंदन की 4 प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो ख़रीदी। और जो सबसे अहम ऑब्ज़र्वेशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये दी गई है कि हमें थ्रू डॉक्यूमेंट्स इस बात को प्रूव किया जाए कि नवाज़ शरीफ ने ही लंदन फ्लैट्स जो हैं वो ख़रीदे और उनकी मलकियत जो है उन्होंने तस्लीम की हो। जो ट्रायल कोर्ट का फ़ैसला है उस ट्रायल कोर्ट के फ़ैसले से शवाहिद की रोशनी में हमें बताएं। हम इस मामले के ऊपर महज मफरूज़ों के ऊपर यकीन नहीं करेंगे। नैब की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि मरियम नवाज़ के हवाले से जब कोर्ट ने ये ऑब्ज़र्वेशन दी कि मरियम नवाज़ का 1993 में लंदन फ्लैट्स ख़रीदने का कोई किरदार था, तो इसके ऊपर नैब ने 2 टोक अल्फाज में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उस वक्त मरियम नवाज़ का कोई किरदार नहीं था। जस्टिस आमिर फ़ारूक ने ये ऑब्ज़र्वेशन दी कि 1993 से लेकर 1996 के दौरान नवाज़ शरीफ में लंदन फ्लैट्स ख़रीदे। इसके सबूत क्या हैं और क्या सबूत हैं कि नवाज़ शरीफ ने अपनी जेब से या बैंक अकाउंट के ज़रिए रकम मुंतकिल करवा के ये लंदन फ्लैट्स ख़रीदे हैं। कोर्ट ने यह भी वाज़ेह किया है कि जो प्रोसीडिंग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चलती रही आर्टिकल 184(3) के तहत वो सिविल नौइयत की थी। हमने अब जो प्रोसीडिंग चल रही है इसमें हमने जो क्रिमिनल लॉ है, जो फ़ौजदारी कानून है, हमने उसको सामने रखना है और उसके तहत इन चीज़ों को देखना है।
سپریم کورٹ آف پاکستان میں جس طرح سے آرٹیکل 184(3) کے تحت یہ کیس بنایا گیا، جی آئی ٹی بنائی گئی، اس کے اوپر سوالات موجود ہیں، اور اس حوالے سے میں ایک ویڈیو پہلے بھی کر چکا ہوں کہ جوڈیشری کے اندر جو ہے وہ پاناما ججمنٹ کے حوالے سے کیا ویو ہے۔ جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کا ایک اختلافی نوٹ جو ہے وہ اس حوالے سے موجود ہے۔ تو یہ وہ اہم سوالات تھے جن کا مؤثر انداز میں نیب جو ہے وہ جواب نہیں دے سکا، اور کورٹ نے اس کیس کی سماعت کے دوران ایک سوال یہ بھی پوچھا نیب سے کہ ہمیں بتائیں کہ کیا نواز شریف نے کہیں یہ تسلیم کیا ہے کہ لندن فلیٹس ان کے ہیں؟ تو اس کے اوپر مسلم لیگ نون کے وکیل نے یہ جواب دیا کہ نواز شریف نے سپریم کورٹ سے لے کر جے آئی ٹی تک، اور پھر جے آئی ٹی سے لے کر نیب کورٹ تک کہیں پہ بھی یہ تسلیم نہیں کیا کہ لندن فلیٹس جو ہے وہ ان کی ملکیت ہیں۔ نیب پروسیکیوٹر نے ایک اپنا دلائل دیتے ہوئے جب یہ کہا کہ نواز شریف لندن فلیٹس میں ہی جا کر رہتے ہیں، تو اس کے اوپر جسٹس محسن اختر کیانی نے یہ اہم آبزرویشن دی۔ انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان میں تو آدھے لوگ دوسروں کے گھروں میں جا کر رہتے ہیں، تو بہت مشکل پیش آئی۔ ہم نے دیکھا نیب کی جانب سے نیب جو ہے وہ درست انداز میں عدالت کے جو کوشچنز تھے ان کا جواب نہیں دے سکا، اور جسٹس محسن اختر کیانی نے یہ بھی واضح کیا کہ اگر نواز شریف بری ہو جائیں تو کیا اسی کیس میں مریم نواز اور کیپٹن صفدر کو سزا ہو سکتی ہے؟ تو اس کے اوپر وکیل نیب نے کہا کہ نہیں جی، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب بالکل واضح کیا ہے کہ مریم نواز کی معاونت کا الزام بعد میں آئے گا، سب سے پہلے نیب کو یہ بات اسٹیبلش کرنی پڑے گی، اس کو ثابت کرنا پڑے گا کہ لندن فلیٹس در حقیقت نواز شریف کی ملکیت تھے۔ تو ہم نے دیکھا ہے کہ جب یہ کیس سپریم کورٹ سے چلا، پاناما میں جو جے آئی ٹی بنی، پھر اس کے بعد نیب کورٹ میں معاملہ گیا، تو ہر سطح کے اوپر کہیں پہ بھی ڈاکومنٹس کی صورت میں یہ اسٹیبلش نہیں ہو سکا کہ لندن فلیٹس نواز شریف کی ملکیت تھے، بلکہ شریف خاندان کا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے کہ لندن فلیٹس در حقیقت حسین نواز کی ملکیت ہے۔ اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ بھی بالکل واضح کیا کہ ہم مفروضوں کے اوپر جو ہے نہیں جائیں گے، اور نہ ہی ہم مفروضوں کے اوپر اس کیس کو آگے چلائیں گے۔ ہم نے شواہد کی روشنی میں یہ معاملہ دیکھنا ہے، اور پھر اس کے بعد ہم جو ہے وہ اس کیس میں کوئی اہم پیش رفت جو ہے وہ پھر ہو سکتی ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے یہ بھی کہا کہ مریم نواز پر بطور پبلک آفس ہولڈر کرپشن کا کوئی الزام نہیں ہے، اور اس کیس کی سماعت کے دوران جب کورٹ کی جانب سے بار بار یہ سوالات اٹھائے گئے نیب کی جانب سے، اور نیب جب مؤثر جواب نہ دے سکا، تو ایک موقع کے اوپر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ مریم نواز پیچھے بیٹھے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما خرم دستگیر سے سرگوشی کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ یہ تو اس طرح کی صورتحال نیب کے ساتھ پیش آ رہی ہے کہ جس طرح سے ایک خاتون نے یہ کہا تھا کہ مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے اور آپ میری ماما سے پوچھیں۔ آپ کو یاد ہے پی ٹی آئی کا ایک بڑا ہی پی ٹی آئی کی ایک کارکن کا ان کی ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی جس میں ان سے خیبر پختونخوا کی حکومت کے حوالے سے پوچھا گیا، تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ مجھے اس بارے میں نہیں پتہ، میری والدہ جو ہیں آپ ان سے پوچھیں۔ تو ایگزیکٹلی یہی بات مریم نواز نے جب نیب بار بار عدالتی سوالات کا جواب دینے میں ناکام رہا، تو اس کے اوپر مریم نواز نے خرم دستگیر سے کہا کہ نیب کی تو حالت ایسی ہی ہے جیسے یہ ایک ویڈیو میں کہا گیا کہ مجھے نہیں پتہ، آپ میری ماما سے پوچھ لیں۔ تو اگلی سماعت 29 سپتمبر کو ہونے جا رہی ہے، بہت اہم کیس ہے، اور ممکنہ طور کے اوپر آنے والی چند مزید پیشیوں میں یہ کیس بالکل کلیئر ہو جائے گا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔